को नहीं कहा, न बीवी को कहा, न बच्चों को कहा कि मैं सब वाक़या करने जा रहा हूँ। ख्वाब का मामला शैतान को मालूम हुआ, जाको बहकाने की कोशिश कर रहा है नहीं। इब्राहिम के पास भी खाबा के बात से भी सच्चा करने होता है, कितने खाबा होते अगर तब भी टाइम में बच्चों का था माहौल पड़े कंकर देखे बच्चे को कह कहता इस बार तो न मालूम क्या बात और बात अलग जा रही, जुबा करने है नहीं कहीं को लिख देंगे, जुबा करने कहीं को लिख जा रही। अल्लाह का हुक्म हुआ ऐसा कितना तकदीर वाला में अल्लाह मेरे सर की कुर्बानी चाह रहा। अल्लाह क्या बात है, वाह वाह। तो फिर एक नबी देखे सोफा एक शैतान को मालूम हुआ, कैसे रे मालूम हुआ शैतान को इल्म कैसे आया? एक नबी के ख्वाब था। शैतान मामूली नहीं दोस्त, मल्लिमुल मलाइका, मल्लिमुल मलाइका सकरात में पकड़ता है। तो मैं गवाही दे रही नहीं क्या अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही दे तो अल्लाह के सिवा कोई भी नहीं करता, शहादत देव करता, गवाही देव करता। मामूली चांद देखने गया तो गवाह होना, कौन होना, मुतशर्रा होना। हाजी साहब बोलते दाड़िया वाले आको बोले तो ये तुम बागते, हाजी साहब नहीं देखे थे भी दो की गवाले के ऐलान करते, चांद दिखा ईद करते। हाजी साहब तुम देखेंगे, मैं नहीं देखा भाग गवाह। हाजी साहब नहीं देखी मगर दो गवाह की गवाही पर ईद का ऐलान। तो गवाही देने वाला कौन होना? शरीयत वाला होना। मुतशर्रा फांसी नहीं दे सकता, गवाह देने के लिए शरीयत वाला होना नहीं क्या वाह। तो शरीयत वाला गवाही दिया तो हाजी साहब उसका ऐलान कर रहे हैं उस गवाह पर गवाह। अल्लाह भी वो बोलता है, शैतान भी क्या साहब तुम्हें गवाही देना अल्लाह के साथ कोई भी नहीं करता हो, तुम्हें कहाँ जी पैदा हुई सो बेलगाम डिस्ट्रिक्ट में, तुम्हें देखिए से बेलगाम डिस्ट्रिक्ट ना उधर की दुनिया में कौन है तो न मालूम क्या बता। तुम्हें खाली आलम शहादत को देखो बोल रहे ना वाह, आलम हमसाल में कौन से मालूम क्या, आलम अरबा में कौन से मालूम क्या, अल्लाह रब्बुल आलमीन है। तुम्हें वो आलम की गवाही कैसा देंगे? तुम्हें तो खाली यहाँ की गवाही, यहाँ पैदा हुई तुम्हें यहाँ की गवाही चल रही की। अल्लाह कब से है, कब तक है, अजल से अब तक, फिर वो आलम की गवाही कैसा देंगे तुम्हें? तो हम ये तक बोलेंगे देखो हमने क्या मालूम अल्लाह कौन की क्या की, मेरे मुस्तफा बोले हमने मान लिया तो हमारे दादे की दलील मेरा महबूब ने गवाही दिया कि अल्लाह तो मैंने भी गवाह दिया, क्यों महबूब के कहने पर गवाही। सुभान अल्लाह। तो शैतान बोलता तेरा गवाह आया मैं चला, अगर नहीं पेश कर सका तो इमाम फखरुद्दीन राजी को छोड़ा गया। बाप आलिम हाफिज मुफस्सिर क्या क्या नहीं थे, बात सब थे नहीं क्या, बाप पकड़े नहीं उन्हें, बोल बा 300 दलील आई ने दिए तो उन्हें क्या मामूली क्या, उन्हें भी पड़को है दलील से दलील को काटा। 300 दलील दिए, उनके पास जवाबिश थे दुनिया से बेईमान जाने का क्या रे करना। तो नजमुद्दीन कुबरा रहमतुल्लाह अलैह के पास मुरीद बनने को गए, मुरीद बने नहीं थे, थोड़ी देर की सोबत थी, बाद में आप बनतुम गए थे, वजू बना रहे थे, कष्ट से मालूम हो रहा अफसोस से दुनिया से मुफस्सिर कुरान बेईमान जाने का अंदेशा है। इमाम फखरुद्दीन राजी के लिए हजरत नजमुद्दीन कुबरा रहमतुल्लाह अलैह ने पानी का लोटा फेंका, बोल दे राजी बिला दलील के बोल दे कुल हु अल्लाहु अहद। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान। कब बोलते चिन्ह भाग गया। तो इसे मामूली न को समझो करूं मैं, इन्हें भी दलीला से दलीलों को काट रहा है। नहीं शैतान के शागिर्द जिब्रील के ऐलान कहता कहे तो सरा को भी देखती अर्शाला को भी देखती। जिब्रील 1,01,000 पैगंबर की बारगाह को भी देखा क्या मामूली। जब शागिर्द ने इल्म कहा तो उस्ताद का क्या हाल रहेगा लगभग क्या नहीं मामूली क्या जी, बहुत जानता जी उन्हें, कहाँ है जी उन्हें, बहुत बड़ा जी उन्हें, कहाँ है इंसान के जिस्म में जहाँ जहाँ खून दौड़ता है वहाँ वहाँ शैतान दौड़ता है। जिस्म में जहाँ जहाँ खून दौड़ रहा है वहाँ तक शैतान दौड़ रहा है। नहीं दौड़ रहा। एक जना बोलता कहाँ हजरत मैं छू ना, कहाँ जी शैतान जिससे में दौड़तो कराना था उन्हें, आगे से बाएं से दाएं से पीछे से हाथों करानी, कहाँ वो भी दिख रहा नहीं ना शैतान का। तो वो बात कोयले को अंगार में डाले तो कोयला दिखता क्या भा, पूरे कोयले में आग आ गई नहीं क्या भा, फिर पानी डाले तो कोयले का कोयला, जब तक उन्हें पूरे जिस्म में चढ़ा तो इंसानियत खत्म, शैतान गया।
اس کی علامت غصہ، آگ، غصہ، ٹینشن. جی تو یہ ذرا اسے دھن لینا، ذرا اسے بچنا کر تو دھن لینا. جب سے ہمارا کیا ٹائم دے کر ختم کرو ساڑھے 9 بجے بتا رہا تھا نا. کل کی بھی باتیں لے کچھ بولوں نا، کل کی باتوں کو کنیکشن ہی طرف بولنا. کیا بولنا تھا بھائی؟ خون کا اور اسلام کو جو سمجھ میں آیا، لیکن یار جن چیزیں ہیں حقیقت دکھتی نہیں، دکھتی سے حقیقت نہیں، حقیقت دکھتی نہیں. کیسا؟ مثال سنیما کا پردہ، اسکرین، ٹی وی، جنرل ایگزامپل بول رہا ہوں میں تم نا. پردہ ہے، پکچر سٹارٹ ہوا تو پردہ چھپیا، تصویر آ گئی، چرین پرین درین حیوان دستہ سب بھی. پردے کو آگے نہیں کیا تھا؟ پردہ دکھا تو تصویر دکھتی نہیں، تصویر دکھی تو اچھا تصویر دکھی تو پردہ کام تو جاتا ہے کیا؟ پردہ رہا تو تصویر کا وجود. پردہ وحدت میں ہے، تصویر کثرت میں ہے. پردہ وحدت میں ہے، تصویر آ گئے، پانی ہے، مٹی ہے، چرین پرین درین سب میں نہیں کہا، کثرت میں ہی نہیں کہا. پردہ اپنے آپ کو چھپا لے کر تصویر کو ظاہر کرا. تصویر دکھی تو پردہ نہیں دکھتا، پردہ دکھا تو یہ جو تصویر جو پردے کوئی نہیں، یہ کہاں سے سمجھ لے با. فوٹوگرافر پہلے فوٹو لیا، شکل کی صورت کے لیے کو پکچر بنا تو پکچر کو ڈالا مشین میں، کرنٹ کی تجلی پڑی تو ابھی نکل رہا سو بے شکل شعا بن کو نکل رہا ہے، ریس بن کو نکل رہا ہے. کیا کہا؟ تصویر بے شکل بن کو نکل رہی ہے. پہلی شکل میں تھی، کیمرے میں آ گئی، اب جب نکل رہا ظہور ہو رہا تو بے شکل بن کے نکل رہا ہے، شعا کی روپ میں نکل رہا ہے، ریس کے روپ میں نکل رہا ہے، بے شکل بن کے نکل رہا ہے. بے شکل بن کے پردے کو ٹکرایا تو شکل آ گیا. پہلے شکل، بیچ میں بے شکل، بعد میں شکل. سبحان اللہ. کیا سب پردے پہ ایسے بچہ ہمارے گھر کا بازو کا پڑوسا، یہ ہیرو میرا دوست جیت رہا ہے، پکڑے گا، پکڑا تو پردہ، دیکھا تو ہیرو کی آنکھ سچی کہ ہاتھ سچا. کیا بات ہے، آنکھ سچی کہ ہاتھ سچا. واہ واہ. آنکھ بولتی میرا دوست، ہاتھ بولتا ہے کیا نہیں کیا تو ہوا رنگا نہیں. انہیں ہنسا تو انہیں ہنستا، انہیں رویا تو انہیں رویا. کامیڈین آیا تو ہنسا، ٹریجڈی آیا تو رویا. جب وہ کیا تھی نہیں تو تیرے بھی انقلاب کیسے آیا؟ کیا بات ہے. کچھ بھی نہیں نہ دیا، ہاتھ نفی کر رہا ہے کہ کیا بھی نہیں، سوائے پردے کے کیا بھی نہیں ہے. ہاتھ کا دعویٰ پردہ، آنکھ کا دعویٰ بچہ. آنکھ میں بھی وہی روح، ہاتھ میں بھی وہی روح. 3 سیکنڈ کے اندر یہ تغیر لانے والا کون ہے؟ بچے کا دعوے دار کون ہے؟ پردے کا دعوے دار. کیا بات ہے. واہ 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 واہ. بہت پیاری بات ہے. کیا میں آپ پہ بھروسہ کروں کہ ہاتھ پہ بھروسہ کروں؟ اگر ہاتھ بولے کچھ بھی نہیں، پھر اس کا اثر مجھ پہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس کا اثر ہو رہا ہے، جب کیا بھی نہیں تھا اثر کیوں ہو رہا میاں؟ رونا، ہنسنا، سب میں ڈرنا، خوف زدہ، بھیانک سی ناگے، ڈر گیا، گھبرا گیا، شیر پکارا، گھبرا گیا. جبکہ وہاں شیر نہیں ہے، ڈرنا کیوں؟ تو کیا حقیقت دکھ رہی؟ کیا دکھتی سو حقیقت نہیں. کیا بات؟ حقیقت دکھتی نہیں. سمجھ رہے کیا بات؟ تصویر بچہ بول، پھر اتنا ذرا سمجھ لے، اشارے میں بول تو نہیں. یہ بچہ کون بول رہا ہے؟ یہ پردہ کون بول رہا ہے؟ بچہ میرے میں کہاں ہے؟ پردہ میرے میں کہاں ہے؟ بولنے والا میں ایک ہی ہوں.